दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि पैगंबर हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात के बाद मदीना शहर में क्या हुआ, जिसके बारे में सुनकर आपकी आंखों में भी आंसू आ जाएंगे। इसलिए आप इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें और अगर आपको पैगंबर हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सच्ची मोहब्बत है तो आप कमेंट बॉक्स में सुभान अल्लाह लिखकर अपने दोस्तों में शेयर भी कर दें ताकि और भी लोगों तक यह वीडियो पहुँच जाए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों पैगंबर हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 11 हिजरी में 29 सफ़र को पीर के दिन आप एक जनाजे से वापस आ रहे थे कि रास्ते में ही आपके सर में दर्द होने लगा। आपको बहुत तेज़ बुखार आ गया था। आप दुनिया से पर्दा फरमाने से 5 दिन पहले आपने 7 कुओं की मस्क पानी से गुस्ल किया। यह बुध का दिन था। फिर आपने जुमेरात को 3 अहम वसीयतें फरमाई। इससे एक दिन पहले आपने 40 गुलामों को आज़ाद किया। आपके पास जितनी भी नकदी थी उसको आपने खिरात कर दी, यानी कि गरीबों में दान कर दी। हज़रत आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं कि उस रोज़ जब पैगंबर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद से तशरीफ़ लाए तो मेरी गोद में आकर लेट गई। फिर मैंने देखा कि पैगंबर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बदन मुबारक भारी हो गया और अचानक आपने अपनी निगाहों को ऊपर किया और फरमाया, बिल रफ़ीकुल्लाह मिनल जिन्ना। हज़रत आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं कि फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का विसाल हो गया। आपका विसाल मेरी गोद में ही हुआ। उसके बाद हज़रत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु अपने घोड़े पर सवार होकर आए और उतरते ही सीधे मस्जिद नबवी में तशरीफ़ ले गई। आप किसी से बात किए बगैर सीधे हज़रत आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा के हुजरे में गई। आपने देखा कि पैगंबर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का विसाल हो गया। फिर हज़रत अबू बकर ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बदन मुबारक को बुर्द हबरा यानी कि यमन की बनी हुई एक धारदार चादर से ढक दिया। फिर आपने पैगंबर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरा मुबारक खोला और झुककर सलाम किया और बोसा लिया और फिर आप रोने लग गए। उसके बाद हज़रत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु हुजरे से बाहर निकले तो आपने देखा कि हज़रत उमर अपने हाथों में तलवार लिए हुए खड़े हैं और वो इस बात को मानने के लिए तैयार नहीं है कि पैगंबर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का विसाल हो गया है। वो फरमा रहे थे कि पैगंबर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने रब से मिलने गए हैं। उसके बाद में हज़रत अबू बकर ने फरमाया, ए उमर, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का विसाल हो गया है। फिर हज़रत उमर मानने को तैयार नहीं है और कहने लगे, नहीं ए अबू बकर, ऐसा नहीं हो सकता। फिर हज़रत अबू बकर ने जब उनको सारी बातें बताई तो फिर वो इस बात को मानने के लिए तैयार हुए। फिर हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु मेंबर पर चढ़े और मजमे में इस बात का ऐलान कर दिया। मदीना वालों के लिए यह दिन रात से भी कहीं ज़्यादा काला था। हर शख्स रोने लगा। कुछ लोग तो इस बात को मानने के लिए तैयार ही नहीं हुए कि पैगंबर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का विसाल हो गया है। वो अपने हाथों में तलवार लेकर खड़े हो गए और कहने लगे, जो शख्स यह कहेगा कि पैगंबर हज़रत मोहम्मद वफ़ात पा चुके हैं तो हम उन्हें मार डालेंगे। हज़रत अबू बकर ने जब लोगों की यह हालत देखी तो आपने फिर मजमे को समझाया। उसके बाद सहाबाई किराम हज़रत आयशा के हुजरे में गए और कहने लगे, ए अम्मा आयशा, आखिरी बार पैगंबर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरा मुबारक तो दिखा दो। फिर हज़रत आयशा ने चादर हटा दी तो सहाबाई किराम कहने लगे, ए अम्मा आयशा, अंधेरे में पैगंबर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरा मुबारक सही से दिखाई नहीं दे रहा है। आप चिराग जला दीजिए ताकि कुछ रोशनी हो जाए। इस पर हज़रत आयशा ने फरमाया, ए लोगो, हमें रुस्वा मत करो, हमको जलील मत करो। तो सहाबाई किराम ने अर्ज़ किया, ए अम्मा आयशा, हम आपको कैसे रुस्वा कर सकते हैं? हम तो अपने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरा मुबारक देखना चाहते हैं। फिर हज़रत आयशा ने फरमाया, ए लोगो, हमारे घर में इतना तेल नहीं है जिससे मैं चिराग जला सकूं और रोशनी कर सकूं। दोस्तों पैगंबर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहले ही वसीयत फरमा दी थी कि मेरे गुस्ल से लेकर दफनाने तक की सारी रस्में मेरे अहले बेत व अहले ख़ानदान के लोग ही करेंगे। इसलिए इन सारी रस्मों को आपके ख़ानदान के लोगों ने ही अंजाम दिया। आपको गुस्ल हज़रत फ़ज़ल बिन अब्बास, हज़रत कुसुम बिन अब्बास, हज़रत अली उसामा बिन ज़ैद ने मिलकर दिया। गुस्ल के बाद सहूल गाँव में बने हुए 3 सूती कपड़ों का कफन बनाया गया। इसमें कमीज़ व अमामा नहीं था। आपके जनाजे की नमाज पहले मर्दों ने, फिर औरतों ने और उसके बाद बच्चों ने अदा की। जनाजा मुबारका हुजरा के अंदर ही था। बारी बारी से लोग अंदर आते रहे और नमाज अदा करते रहे। कोई भी इमाम नहीं था। आपकी कब्र मुबारक हज़रत अबू तलहा अंसारी रजी अल्लाह तआला अन्हु ने तैयार की।
آپ کے جسم اطہر کو حضرت علی، حضرت فضل بن عباس اور حضرت کلثوم بن عباس نے مل کر اتارا۔ یاد رکھیں، پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی وفات کے بعد نہ کوئی درہم چھوڑی اور نہ ہی کوئی دینار چھوڑی، نہ کوئی کنیز چھوڑی اور نہ ہی کوئی غلام چھوڑا، صرف ایک آپ کا سفید خچر اور ہتھیار اور کچھ زمین جو غریب مسلمانوں پر صدقہ کر کے چھوڑی گئی تھی۔ دوستو، پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم جب اس دنیا سے پردہ فرما گئے تو اس کے بعد مدینہ میں پہلی اذان کا وقت ہوا۔ لوگوں نے حضرت بلال کو آواز لگائی اور کہنے لگے، اے بلال کہاں پر ہو؟ اذان کا وقت ہو گیا ہے۔ بلال ایک طرف خاموش کھڑے ہوئے ہیں۔ لوگوں نے کہا، اے بلال اذان کا وقت ہو گیا ہے، اذان تو دیجیے۔ حضرت بلال نے اذان دینے سے منع کر دیا اور کہنے لگے، اے لوگو، پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی رخصتی ہو جانے کے بعد ہم سے اذان کے لیے مت کہو، کیونکہ جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے سامنے ہوتی اور جب میں اشہد ان محمد رسول اللہ کہتا تو ان کا چہرہ مبارک میرے سامنے ہوتا تو میرے دل کو سکون ملتا۔ اب جب ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہی نہیں ہے تو اب میں کس کا دیدار کروں گا؟ اس لیے اب یہ کام ہم سے نہیں ہوگا۔ حضرت بلال کو پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جدائی نے اس قدر بے چین کر دیا تھا کہ آپ مدینہ کی گلیوں میں لوگوں سے کہتے پھرتے، اے لوگو، کیا آپ نے کہیں پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا ہے؟ اگر تم لوگوں نے کہیں پر دیکھا ہے تو آپ مجھ کو بھی دکھا دیجئے یا پھر آپ مجھ کو ان کا پتہ بتا دیجئے۔ یعنی کہ حضرت بلال کا پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جدائی میں یہ حال ہو گیا تھا۔ اس کے بعد جب حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جدائی کا غم سہا نہیں گیا تو آپ نے مدینہ شریف کو چھوڑ دیا اور ملک شام کے حلب گاؤں میں جا کر رہنے لگ گئی۔ اس کے بعد تقریباً 1 سال کے بعد حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خواب میں ایک بار پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے، یعنی کہ حضرت بلال نے اللہ کے نبی کو اپنے خواب میں دیکھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت بلال سے فرمایا، اے بلال، تم نے ہم سے ملنا کیوں چھوڑ دیا؟ کیا ہماری ملاقات کا وقت قریب نہیں آیا ہے؟ اتنے میں حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے خواب سے بیدار ہو گئے اور لبیک یا سیدی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہوئے اٹھ گئے اور اسی رات اپنی اونٹنی پر بیٹھ کر مدینہ شہر کی طرف روانہ ہو گئی۔ جب حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ مدینہ شہر میں داخل ہوئے تو سب سے پہلے آپ مسجد نبوی میں پہنچے اور مسجد نبوی میں پہنچ کر حضرت بلال کی نگاہوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو ڈھونڈنا شروع کر دیا۔ آپ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو کبھی مسجد میں تلاش کرتی تو کبھی آپ ان کو حجروں میں تلاش کرتی، مگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو کہیں بھی نہیں ملے۔ اس کے بعد حضرت بلال آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر مبارک پر پہنچے اور قبر مبارک پر اپنا سر رکھ کر رونا شروع کر دیا اور آپ عرض کرنے لگے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ نے تو مجھ سے فرمایا تھا کہ تم آ کر مل جاؤ۔ اب یہ غلام آپ سے ملاقات کے لیے حاضر ہو چکا ہے، مگر اب آپ کہیں پر دکھائی نہیں دے رہے ہو۔ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے صرف اتنا ہی کہا تھا کہ اچانک قبر مبارک کے پاس ہی آپ بے ہوش ہو کر گر پڑے۔ پھر جب حضرت بلال کو ہوش آیا تو حضرت بلال نے دیکھا کہ پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سامنے کھڑے ہیں۔ اس کے بعد حضرت بلال نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات کی اور خوشی خوشی آپ واپس لوٹ گئے۔